अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हज़रत आप सभी से गुजारिश है कि वीडियो आखिरी तक देखें। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा। सिर्फ गुजारिश है कि वीडियो को आखिरी तक गौर से देखें। बस तवज्जो तवज्जो। बात यह है कि तुम्हारा कुरान पर अकीदा है या नहीं है? कुरान पर अकीदा है। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से सारी दुनिया से ज्यादा तुम्हें मोहब्बत है या नहीं है? अगर ये तमाम चीजें हैं मेरे अजीज, कुरान पर अकीदा है, हुजूर से बेपनाह मोहब्बत है, तो आओ कुरान की सुनो। कुरान कहता है ला तहिनु वला तहज़नु व अंतुमुल अअलौन। तुम घबराओ मत, परेशान मत हो, तुम सबसे ज्यादा कामयाब रहोगे। सबसे ज्यादा कुरान की बात कर रहा हूं, किसी इसकी उसकी नहीं। कुरान कह रहा है तुम कामयाब हो, तो क्या कुरान झूठा वादा करेगा? कुरान ने जो वादा किया है वो सच्चा वादा है। तुम्हारा अगर यकीन है तो कुरान से पूछो, ऐ कुरान तू कह रहा है हम सबसे ज्यादा कामयाब हैं, तो क्या कामयाबी इसी का नाम है कि हम दर दर की ठोकरें खा रहे हैं? आज हमारी मस्जिदें, हमारे माबद, हमारे खानकाएं सब तबाह व बर्बाद की जा रही है। आज हमारे हालात ऐसे कि रोटी कपड़े के नाम पर हम मोहताज नजर आ रहे हैं। कुरान तो कहता है तुम कामयाब हो, कुरान कहता है तुम कामयाब हो। तो हमने कुरान से पूछा फिर कामयाबी किसे कहते हैं? कुरान ने कहा आगे की बात पढ़ ले, इन कुंतुम मुमिनीन, अगर तुम ईमान वाले हो। फिर हमने पूछा ईमान किसे कहते हैं? ईमान किसे कहते हैं? तो मौलाना साहब से पूछने की बजाय खुद रसूलुल्लाह से पूछते ईमान किसे कहते हैं। नबी पाक फरमाते हैं ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्बा इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही वन नासि अजमईन। तुम में से उस वक्त तक कोई कामिल ईमान वाला नहीं हो सकता जब तक वो अपनी औलाद, अपने माँ बाप और सारी दुनिया से ज्यादा मुझसे मोहब्बत करता है। ये है ईमान। जब तुम्हारे अंदर ये बात आ जाएगी कि कसरत से मेरे आका से मोहब्बत करते हो, तो फिर कुरान का जो वादा है तुम सबसे ज्यादा कामयाब रहोगे, सबसे ज्यादा कामयाब रहोगे। डरो मत, घबराओ मत, तुम्हारे पास बहुत बड़ी दौलत है मेरे मुस्तफा की मोहब्बत की दौलत। बस इस चिंगारी को थोड़ा शोला बनाने की बात है। बस मुझे, मैं नाउम्मीद नहीं हूं। इस वाले का यू को बिल्कुल बंद कर दो, यू को बंद कर दो। हाँ, मैं सिर्फ और सिर्फ आप तमामी हजरात को ये बात बताना चाहता हूं कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से अगर जान से ज्यादा मोहब्बत हो जाए तो कुरान का जो वादा है वो कामयाबी का वो वादा बिल्कुल बरहक है। क्योंकि कुरान ने जब वादा किया था, सहाबा ने वो वादा देखा है। वो बगैर चप्पल के आए थे बदर में, बगैर साजो सामान और बगैर तलवारों के आए थे। एक सहाबी हजरत सुहैल कहते हैं हमारे पास तो ऐसी तलवारें थी जिससे सब्जी भी नहीं कट पाती थी। लेकिन बद्र के मैदान में एक सहाबी हजरत उकाशा कहते हैं मेरे पास तो कुछ भी नहीं था बस सिवाय मेरे मुस्तफ़ा की मोहब्बत के। आया मैदान में, कहा या रसूल अल्लाह मैं भी मैदान में उतरता हूं, मेरे पास कुछ साजो सामान हथियार नहीं। हुजूर पाक ने फरमाया कोई लकड़ी पड़ी तो लाओ। वो कहते हैं खजूर के तने की एक सूखी हुई लकड़ी मेरे हाथ में आई, मैं नबी पाक के पास दिया। हुजूर पाक ने अपना हाथ उस लकड़ी पर फेरा और कहा जाओ इसी से लड़ो। हज़रत उकाशा कहते हैं वो सूखी लकड़ी लेकर मैं मैदान में उतरा, उसी से कई काफिरों को मारा था। वो तलवार से ज्यादा असर करती थी। मेरे अजीजों, ये मदद जो सहाबा को आई थी वो इश्क मुस्तफ़ा की बदौलत। उनका यकीन था रसूलुल्लाह की जात पर कि हम नबी के पीछे हैं, उतरना हमारा काम है, फतह देना मौला की शान है, रब ताला की शान है। इसीलिए आपको पता है जब इराक फतह हुआ 300 सहाबा थे साद इब्न अबी वक्कास के साथ। ये सहाबी का अकीदा तो देखो, सहाबी रसूल हैं। जब इराक फतह हुआ तो उनको ईरान भी जाना था। इराक और ईरान के बीच में दरिया दजला है, क्रॉस करने के लिए कोई ब्रिज नहीं। ईरानी फौज ने सारे पुल तोड़ दिए थे कि कहीं ये मुसलमान इधर से क्रॉस करके आ ना जाए। सारे पुल तोड़ दिए। साद इब्न अबी वक्कास का हौसला ना तोड़ सके, अपने साथियों से कहा कि चलना है। सबों ने कहा चलना तो है लेकिन दरिया है, दरिया है, कोई पुल नहीं, कोई ब्रिज नहीं। दरिया दजला कोई तालाब का नाम नहीं है, दुनिया की एक बहुत बड़ी नदी का नाम है। गहराई भी ज्यादा है, चौड़ाई भी ज्यादा है। साद इब्न अबी वक्कास का हौसला फिर भी पस्त नहीं। तारीख तबरी में ये रिवायत मौजूद है। उनके साथियों ने पूछा साद इब्न अबी वक्कास से कि जाएं उस तरफ तो कैसे जाएं? साद इब्न अबी वक्कास ने कहा किसी पुल किसी ब्रिज की जरूरत नहीं, अपने अपने घोड़े लो और पानी में डाल दो, पार कराना मौला की तरफ से है। दरियाए दजला के ऊपर 300 सहाबा ने घोड़े डाल दिए और घोड़े ऐसे चलते हुए गए,
یہاں تک کہ دریا پار کر لیا، کسی گھوڑے کے ٹاپ میں تک پانی نہیں آیا، وہ چل پڑے، صحابہ کی سواریاں پانی پر چلتی رہی، دریا عبور کر کے آ گئے۔ ایران کی تاریخ میں یہ لکھا ہوا ہے، انہوں نے دیکھ کر کے کہا تھا یہ تو آنے والے انسان نہیں جنات نظر آتے ہیں۔ دنیا حیران ہے، اسی لیے شاعر نے کہا تھا دیوان گانے عشق محمد کو دیکھ کر گھبرا گئی ہے گردش دوراں کبھی کبھی، گھبرا گئی ہے گردش دوراں کبھی کبھی۔ یہ میرے مصطفیٰ کریم کے غلاموں کے حال تھے، اگر وہ پانی پر گھوڑے ڈال دیں مولا اس پر خشکی جیسا راستہ پیدا کرتا ہے۔ تمہیں پتہ ہے عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ ہے، یہ وہی عمر ابن خطاب ہے جو کہتے ہیں بچپن میں 2 بکریاں نہیں سنبھال پاتا تھا، میرے باپ مجھے مارا کرتے تھے، گھوسے کھاتا تھا، لیکن ایک وقت ایسا آیا مصر میں جب اسلامی حکومت آئی وہاں ایک بری رسم، ایک برا رواج چلتا تھا۔ عمرو بن عاص جو گورنر تھے مصر کے، انہوں نے دیکھا دریائے نیل جو مصر میں بہتا ہے سال میں ایک مرتبہ سوکھ جاتا تھا، تو مصر کے لوگ ایک 16-17 سال کی حسین لڑکی کو سجا کر کے سنوار کر کے اس دریا کے بھیٹ چڑھا دیتے تھے، بلی چڑھاتے تھے، اس کا خون جب دریا میں ڈالتے تو پھر دریائے نیل لبالب بھر جاتا تھا۔ یہ ان کی بری رسم، ان کا برا رواج ہر سال چلتا تھا۔ جب اسلام وہاں پر آیا لوگوں نے عمرو بن عاص سے کہا کہ ہمیں ایک لڑکی ذبح کر کے ڈالنی پڑے گی، نہیں تو پانی اوپر نہیں آئے گا۔ عمرو بن عاص نے کہا میں اس کی تو اجازت نہیں دے سکتا، اسلام اس کے خلاف ہے۔ لیکن آپ نے جب دیکھا کہ حقیقت میں پانی سوکھنے لگ گیا، دریائے نیل سوکھنے لگ گیا اور نیچے چلا گیا، وہ گھبرا گئے، کیا یہ رسم و رواج کو جاری رکھنا پڑے گا؟ کیا یہ دریا کو بہانے کے لیے، پانی کو اچھال لانے کے لیے یہ بری رسم کو زندہ رکھنا پڑے گا؟ اسی کشمکش میں عمرو بن عاص نے خط لکھا مدینے میں عمر ابن خطاب کو رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ امیر المومنین عمر ابن خطاب کے پاس جب خط آیا، سنو اے مسلمانوں، جو یہ کہتا ہے میرے مصطفیٰ کی غلامی میں نفع کیا ہے، حضور کی وفاداری میں فائدہ کیا ہے، کان کھول کر سن لے، فائدہ میں بتاتا ہوں۔ عمر ابن خطاب اس کے بعد جواب میں ایک خط عمرو بن عاص کو لکھتے ہیں جو مصر کے گورنر تھے، اور دوسرا خط دریائے نیل کے نام پہ لکھتے ہیں۔ آج تک سنا ہے کبھی کسی نے دریا کو بھی خط لکھ کے کہا ہو، پانی کو خط لکھا ہو کسی نے؟ یہ صرف محمد عربی کے غلاموں کا راج ہے، راج ہے۔ خط عمرو بن عاص کو لکھا، کہا تم نے جو کیا بالکل صحیح کیا، تم اپنی اس بات پر قائم رہو، اور ایک خط میں تمہیں بھیج رہا ہوں، یہ دریائے نیل میں دے دینا۔ دریائے نیل کو کیا خط لکھا تھا؟ خط لکھا بسم اللہ الرحمن الرحیم، اے دریائے نیل اگر تو اللہ کے حکم سے چلتا ہے تو عمر ابن خطاب اللہ کا بندہ حکم دیتا ہے کہ جاری ہو جا، اور اگر اللہ کے حکم سے نہیں چلتا تو ہمیں تیرے پانی کی کوئی ضرورت نہیں۔ یہ خط لکھا اور بھیجا۔ حضرت عمرو بن عاص کے پاس جب عمر ابن خطاب کا خط آیا، جب دونوں خط آئے اپنا خط رکھ لیا، دریائے نیل کا خط لے جا کر دریائے نیل میں ڈالا۔ تاریخ میں موجود ہے اچانک جوش آیا پانی میں اور 16 گز اوپر دریائے نیل کا پانی بہنے لگا، اور اتنا ہی نہیں 1400 سال گزر گئے، آج بھی دریائے نیل لبالب بھرا نظر آتا ہے۔ یہ کہنا یہ چاہتا ہوں، تم پوچھتے ہو محمد عربی کے غلامی میں ملتا کیا ہے؟ ایک بار حضور کی وفاداری کر کے تو دیکھ لو، دنیا تو دنیا ہے، پانی پر بھی مولا تمہارا راج قائم فرمائے۔ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالہ، عصمت رسول اکرم، وقار رسول اکرم، سبحان اللہ۔ جب تک بکے نہ تھے تو کوئی پوچھتا نہ تھا، جب تک بکے نہ تھے تو کوئی پوچھتا نہ تھا، یا رسول اللہ تم نے خرید کر ہمیں انمول، بک کر کے تو دیکھو اے جوان، بہت اچھے بک کر کے تو دیکھو۔ میرا یہ پیغام ہے ہر نوجوان کو، کاش ہمارے مجمع سے، ہمارے محلوں سے، ہماری بستیوں سے چند نوجوان ایسے کھڑے ہو جائیں جو عہد کر لیں، جتنے جوش میں تم نعرہ لگاتے ہو، جتنے جوش میں تم نعرہ لگاتے ہو، کاش اتنا جوش تمہارے ایمان میں آ جائے، اتنا جوش میرے مصطفیٰ کی محبت میں آ جائے، اور یہ عہد کر لو کہ میں دنیا کو یہ بتاؤں گا کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی محبت کی بات کرتے ہو، آج سے میں زندگی جیوں گا تو میرے مصطفیٰ کے اخلاق میں جیوں گا۔